मेरी बहन नादिया और मैं अकेले ही थे। मैं इस रात का कब से ही इंतजार कर रहा था। आखिरकार वो रात भी आ गई। लेकिन अब मैं यही सोच रहा था कि मैं अपनी बहन को इस काम के लिए राजी कैसे करूं। क्यों ना कि मेरी बहन बहुत शरीफ और पर्दादार औरत थी। काफी सोचने के बाद मुझे एक तरतीब आई और फिर मैंने अपनी बहन को कहा कि नादिया, तुम मेरे कमरे में जाकर मेरी शर्ट इस्त्री कर दो। जब वो मेरे कमरे में पहुंची तो मैं भी उसके पीछे चला गया। मैंने दरवाजे को कुंडी लगाकर अपनी बहन को वहीं पर ही, मेरा नाम दानिश है, मेरी उम्र 20 साल है, हम कराची में ही रहते हैं, मेरे अब्बू पुलिस में नौकरी करते हैं और एक दिन वो डाकू के साथ मुकाबला करते हुए जाँ बाग हो गए। घर में मेरी अम्मी थी जिसकी उम्र 40 साल थी और मेरी बहन थी जिसका नाम नाजा था, उसकी उम्र भी 18 साल थी। घर हमारा अपना ही था। क्यों ना कि मेरे अब्बू ने पुलिस में ही आला ऑफिसर थे। हमने ऊपर वाला पोर्शन किराए पर ही दिया हुआ था और नीचे वाले पोर्शन में हम खुद ही रहते थे। उधर से अब्बू की पेंशन भी आती थी और कुछ हमारे घर का किराया भी मिल जाता था। हमारे घर का गुजर बसर बहुत ही अच्छे से चल रहा था और घर का बड़ा बेटा होने के नाते ये सब कुछ मुझे ही देखभाल करनी पड़ती थी। किराएदारों से पैसे भी मैं ही लेता था और अब्बू की पेंशन भी मैं ही लिया करता था। वो सारे पैसे जमा करके मैं अपनी अम्मी को ही दे देता था। मेरी अम्मी का नाम नाजिश था। वो अंदरूनी सिंध से ताल्लुक रखती थी। मेरी अम्मी का खानदान भी बहुत बड़ा था। मेरी अम्मी सिंध के वडेरे की बेटी थी। मेरे अब्बू की सरकारी नौकरी थी, वो भी बहुत अच्छे और ऑफिसर आला की बेटी थी। मैं बचपन से ही अयाश परस्त जिंदगी गुजार रहा था। लेकिन अब जब से मैं बड़ा हो चुका था तो मेरी अम्मी मुझे यही कहती थी, दानिश कुछ काम वगैरह भी कर लो, अब्बू की कमाई पर बैठे रहोगे। मुझे ये बात अम्मी की बिल्कुल भी पसंद नहीं आती थी। पता नहीं क्यों मेरी अम्मी मुझे काम पे ही भेजना चाहती थी। हालांकि हमारे घर में किसी चीज की भी कमी नहीं थी। एक दिन जब मैं अपने दोस्तों के साथ घूमने गया हुआ था, वो गाड़ियों पे ही घर आते हुए मुझे रात के 12 बज चुके थे। मैं घर आया तो मेरी बहन नादिया ने दरवाजा खोला। मुझे कहा कि भाई, आपके लिए मैं खाना लगा दूं। मैंने उससे पूछा कि अम्मी नजर नहीं आ रही, तो नादिया मुझे कहने लगी कि अम्मी ऊपर किराएदारों के घर पे गई है। ये बात सुनकर मैं काफी खामोश और परेशान नहीं हुआ। क्यों ना कि मेरी अम्मी अक्सर किराएदारों के घर पर आती जाती रहती थी। लेकिन ये पहली दफा हुआ था कि रात के 12 बज चुके थे, वो वहीं पर ही थी। फिर मैंने खाना वगैरह खाया और मैंने अपनी बहन को, वो बहुत मुझे इनोसेंट कर रही थी और मैं अपने दिल में बस यही सोच रहा था कि ये कब इतनी जवान और खूबसूरत हो गई है, मुझे तो पता ही नहीं चला। आज पहली बार मैंने अपनी बहन को इतनी गौर से देख रहा था और मेरे दिल में अजीब तरह की ख्वाहिश जन्म ले रही थी। मेरी बहन अपने काम में ही मशगूल थी और मेरे जहन में तरह तरह की सोच चल रही थी। लेकिन फिर एकदम से मैंने अपने जहन को झटक दिया और फिर मैंने खुद को बुरा भला कहने लगा कि मैं ये क्या सोच रहा था। और फिर इतने में मुझे याद आया कि मेरी अम्मी तो अभी तक नहीं आई। मैंने घड़ी की तरफ देखा तो रात का 1 बज चुका था। फिर मैंने अपनी बहन को आवाज दी। मैंने कहा, नादिया, अम्मी अभी तक नहीं आई। वो कहने लगी कि हाँ, मुझे भी अजीब लग रहा है। जाओ भाई, आप ऊपर किराएदारों के घर से अम्मी को बुलाकर लाओ। पहले तो मैंने सोचा कि मैं नहीं जाता, मैं अपनी बहन को ही भेज देता हूँ। लेकिन फिर मैंने सोचा कि रात काफी हो गई है, मैं ही चला जाता हूँ। मैं ऊपर पहुंचा ही था, मेरी अम्मी सीढ़ियों से ही नीचे ही उतर रही थी। मेरी अम्मी ने मुझे देख लिया और मैंने उनसे पूछा कि अम्मी, रात के 1 बज रहे हैं, आप कहाँ थी? मेरी अम्मी ने जैसे ही मुझे देखा वो एकदम परेशान सी हो गई। वो ऐसे हड़बड़ाने लगी जैसे वो पकड़ी गई हो। लेकिन मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि वो ऐसा क्यों कर रही थी। मैंने गौर से देखा तो मेरी अम्मी के चेहरे पर कुछ परेशानी जाहिर हो रही थी जो मुझे समझ नहीं आ रही थी ये क्या चीज होगी। फिर मुझे मेरी अम्मी ने कहा कि चलो चलो दानिश, नीचे चलो, वो हमारे किराएदार सलमा
وہ مجھے اپنے گھر کے حال حوال دے رہی تھی، اسی لیے میں بیٹھ گئی۔ وہ اپنے بچوں کے رشتے کر رہی تھی، بس اسی وجہ سے اتنا دیر ہو گئی۔ لیکن میں پریشان تھا کہ میری امی پریشان کیوں ہو گئی تھی۔ میرے دل میں بس ایک ہی خیال آ رہا تھا کہ ضرور کچھ دال میں کالا ہے۔ پھر میں نے اپنی امی کے ساتھ نیچے آ گیا۔ پھر مجھے میری امی کہنے لگی کہ اچھا دانش، بات سنو، تمہارا کوئی دوست ہے؟ وہ ہمارا کرایہ دار ہے نا، سلمہ کا شوہر، اس کی نوکری نہیں ہے، پچھلے 10 دن ہو گئے ہیں، وہ بیچارہ گھر پر ہی بے روزگار بیٹھا ہوا ہے، اس کو کوئی کام تو لگوا دو۔ وہ ہول سیل کا بھی کام کر لیتا ہے، کسی بھی کپڑے کی دکان یا سپر اسٹور پر کہیں بھی نوکری مل جائے تو اسے لگوا دو، وہ بہت اچھا سا انسان ہے۔ یہ آج پہلی دفعہ تھا میری امی مجھے کسی غیر کی تعریف کر رہی تھی۔ میں نے کہا نہیں امی، چھوڑ دیں، وہ کون سا ہمارا رشتہ دار ہے، وہ تو ایک کرایہ دار ہے، وہ خود ہی نوکری ڈھونڈ لے گا، اور ویسے بھی ان کرایہ داروں کے ساتھ اتنا کلوز ہونا اچھی بات نہیں ہوتی۔ پھر میں نے پوچھا امی، جب آپ ان کے گھر بیٹھی ہوئی تھی تو ان کا شوہر بھی گھر پہ تھا؟ پھر امی مجھے کہنے لگی کہ ہاں، سلمہ کا شوہر بھی گھر پر ہی تھا، وہ وہیں پر ہی بیٹھا ہوا تھا، اس نے تو مجھے یہ ساری بات کہی ہے، وہ نوکری پر نہیں گیا پچھلے 10 دنوں سے۔ میں نے کہا امی، یہ کرایہ نہ دینے کے بہانے ہیں، اور ویسے بھی پہلی بھی ہونے والی ہے، اسی لیے وہ آپ کو ایڈوانس میں یہ سب بول رہے ہیں کہ ہمارے پاس نوکری نہیں ہے۔ تو میری امی مجھے کہنے لگی، وہ تو میں نے خود ہی ان سے بول دیا تھا کہ بھلا تم اس مہینے مجھے کرایہ نہیں دینا، اگلے مہینے ہی تم ایک ساتھ کرایہ مجھے دے دینا۔ کرایہ دار اور گھر کے جتنے ہی معاملات ہوتے تھے میں خود ہی دیکھتا تھا۔ یہ پہلی بار ہی تھا کہ میری امی خود ہی کرایہ داروں سے بات چیت کرنے گئی ہوئی تھی، ورنہ میں ہی اکثر ان کے گھر پہ جاتا تھا، کیوں نہ کہ میرے ابو پولیس میں ہی اعلیٰ آفیسر تھے، تو میری امی ہمیشہ ان سے ہی ڈر کر رہتی تھی۔ اور ویسے بھی اگر میں اپنی امی کی بات کروں تو میری امی ابھی بھی بہت ہی جوان اور خوبصورت نظر آتی ہے۔ ان کی عمر بھی 40 سال ہو گئی ہے، یہ 40 سال سے ابھی بھی کم عمر کی لگتی ہے۔ میرے سب خاندان اور تمام رشتہ داروں سے میری امی ابھی بھی خوبصورت نظر آتی ہے۔ تبھی میری امی اپنے ہی کمرے میں چلی گئی اور میں بھی اپنے کمرے میں آ کر سونے کی تیاری کرنے لگا، لیکن میرے ذہن میں وہی باتیں چل رہی تھی۔ میری امی آج کرایہ داروں کے گھر پہ اتنا دیر کیوں بیٹھی رہی، آخر کیا بات ہو سکتی ہے؟ لیکن پھر میں نے سوچا کہ میری امی اگر ایسی ہوتی تو آج تک ان کی کوئی بات ظاہر تو ہوتی، لیکن آج تک تو کوئی ایسی بات ظاہر بھی نہیں ہوئی، اسی لیے اب میں بھی سو گیا، اور کب میری آنکھ لگ گئی مجھے پتا ہی نہیں چلا۔ جب میں اگلے دن اٹھا تو سندھ سے ہمارے کچھ رشتہ دار ہمارے ہی گھر پر آئے ہوئے تھے، میرے کزن تھے، اور وہ میری پھپھو کی بیٹی بھی تھی، اس کی نئی نئی شادی ہوئی تھی، تو وہ کراچی آئے تھے رہنے کے لیے۔ انہوں نے کہا کہ وہ کچھ دنوں ہمارے ہی ساتھ رہیں گے، پھر جب اس کے شوہر کا کام لگ جائے گا تو اپنے گھر چلے جائیں گے، کیوں نہ کہ ہمارے پاس گھر تو بہت ہی بڑا تھا، اوپر والا سارے گھر کا پوشن کرائے پر ہی دیا ہوا تھا۔ میری امی میری کزن کو کہنے لگی کہ ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، تم لوگ ہمارے ساتھ ہی یہیں پر ہی رہ جاؤ۔ میری کزن کا شوہر بھی تھا، وہ تو بالکل لڑکا ہی لگ رہا تھا، اور وہ تھوڑا بہت خوبصورت ٹائپ میں ہی دکھ رہا تھا۔ وہ اسے دیکھ رہی تھی جیسا وہ اس کے وجود کا جائزہ لے رہی ہو۔ میں سمجھ رہا تھا کہ میری امی اسے ایسے کیوں دیکھ رہی ہے، لیکن مجھے یہ بھی اندازہ تھا کہ ابو کو گئے ہوئے کافی ہی مہینے ہو چکے ہیں، اور میری امی بھی ابھی تک جوان اور خوبصورت ہے، شاید ان کو طلب ہو رہی ہوگی، لیکن میں پریشان ہو رہا تھا کہ آخر میں کیا کر سکتا ہوں۔ پھر میں نے باتوں باتوں میں ہی اپنے کزن کو کہا کہ میں تم لوگوں کو کہیں اور گھر کرائے پر لے کر دیتا ہوں، چلو 1-2 مہینے کا کرایہ بھی ہم لوگ ہی دے دیں گے۔ تو میری امی مجھ سے کہنے لگی کہ نہیں دانش، پاگل ہو گئے ہو کیا، یہ ہمارے رشتہ دار ہیں، یہ ہمارے پاس ہی رہیں گے، یہ اب کرائے پر تو نہیں رہیں گے۔ تبھی میری امی میری کزن کو کہنے لگی کہ کچھ دنوں کے لیے تم لوگ ہمارے ساتھ ہی رہ جاؤ، اور جب تک ہمارا اوپر والا پورشن بھی خالی ہو جائے گا تو تم اوپر ہی شفٹ ہو جانا۔ میری کزن یہ سن کر کافی خوش ہو گئی، لیکن مجھے اندازہ ہو چکا تھا
کہ میری امی ایسا کیوں بول رہی تھی، وہ بھی اس کے شوہر کی وجہ سے بول رہی تھی، اور پھر اسی طرح باتوں باتوں میں رات بھی ہو گئی تھی۔ ہم رات کا کھانا کھایا۔ جب رات ہوئی تو میری امی مجھ سے کہنے لگی کہ دانش، تم اپنی بہن نادیہ کے ہی کمرے میں جا کر سو جاؤ اور اپنا کمرہ اپنی کزن والوں کو ہی دے دو۔ یہ سن کر میں خوش ہو گیا، کیوں نہ کہ آج کسی بھی طرح سے میں اپنی خواہش کو اس کے ساتھ پورا کرنے والا تھا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ ہم سب گھر والے ٹی وی ہی لوچ میں بیٹھ گئے، گپ شپ کر رہے تھے۔ میں نے گھڑی کی طرف دیکھا تو رات کا 1 بج چکا تھا۔ تبھی میں اٹھا اور اپنی بہن نادیہ کو کہا کہ میں اب سونے جا رہا ہوں، تم بتاؤ میں کہاں پر ہی سوؤں، کیوں نہ کہ اس کے کمرے میں صرف ایک ہی بیڈ موجود تھا۔ اب میں اس کو یہ تو نہیں بول سکتا تھا کہ میں بھی بیڈ پہ سو جاؤں گا، کیوں نہ کہ وہ بھی اب جوان ہو چکی تھی۔ تو میری امی مجھے کہنے لگی کہ دانش، تم کام کرو نا، تم یہاں ٹی وی لانچ میں ہی صوفے پر ہی سو جاؤ۔ میں نے کہا نہیں امی، ٹی وی لانچ میں نہیں سوؤں گا، اور یہاں صبح صبح سب لوگ جاگ جاتے ہیں، اور آپ کو تو پتا ہے میں دیر تک ہی سوتا رہتا ہوں۔ تو پھر میری بہن کہنے لگی چلو کوئی بات نہیں، میں یہیں پر ہی سو جاتی ہوں۔ یہ سن کر تو میں کافی پریشان ہو گیا۔ پھر میں نے کہا نہیں نہیں ندا، تمہیں یہاں سونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں ایسا کرتا ہوں، میں یہاں سے صوفہ لے جاتا ہوں تمہارے ہی کمرے میں، تم سو جانا اور میں صوفے پر ہی سو جاؤں گا۔ میری بہن کہنے لگی کہ ہاں یہ اچھا آئیڈیا ہے۔ پھر میں نے کہا کہ نادیہ اٹھو، یہ صوفہ میرے ساتھ اسی کمرے میں ہی شفٹ کروا لو تاکہ پھر میں سو جاؤں، مجھے کچھ نیند آ رہی ہے۔ پھر میری بہن نے میرے ساتھ وہ صوفہ اپنے ہی کمرے میں شفٹ کروایا۔ میں بہانے سے اسے ٹچ ہونے کی کوشش کر رہا تھا، تبھی اس کے قریب جا کر میں کھڑا ہو جاتا۔ میری بہن کو پتہ نہیں چلا، وہ سمجھی کہ یہ سب نارمل بات ہے۔ پھر اسی طرح سے میں نے اسے کہا کہ چلو نادیہ تم بھی سو جاؤ۔ پھر وہ مجھ سے کہنے لگی کہ نہیں بھائی، ابھی آپ سو جائیں، میں ادھر ہی اپنی کزن سے باتیں کروں گی۔ میں اب وہاں سے اٹھ کر آ گیا اور صوفے پر ہی لیٹا ہوا تھا۔ میں اب بس یہی سوچ رہا تھا، میں اس کے ساتھ اسی کمرے میں تو آ گیا ہوں، لیکن میں اپنی دلی خواہش آخر کیسے پوری کروں؟ میرا دماغ بالکل بھی کام نہیں کر رہا تھا، مجھے بالکل بھی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں اپنی خواہش اس کے ساتھ کیسے پوری کروں۔ اور پھر کمرے میں ماریا، اس کے ہاتھ میں صرف ایک ہی چادر تھی۔ وہ مجھے تھماتے ہوئے کہنے لگی کہ بھائی یہ چادر لے لو، رات کو ٹھنڈ لگے گی، آپ یہ پہن لینا۔ اس نے میری طرف چادر پھینکی اور کمرے کی لائٹ آف کر کے وہ چلی گئی سونے کے لیے۔ اب میں اسے ہی دیکھ رہا تھا اور یہ بھی سوچ رہا تھا کہ آخر میں کیا کروں۔ پھر میں نے سوچا کہ جب وہ رات کو گہری نیند میں سو جائے گی تو میں چپ چپ کے اس کے پاس ہی چلا جاؤں گا۔ اب میں اس کے سونے کا ہی انتظار کرنے لگا تھا۔ مجھے ابھی شدید نیند آ رہی تھی، لیکن میں سو نہیں پا رہا تھا۔ میں موبائل میں ہی ہینڈ فری لگا کر اور ایک انڈین مووی ہی دیکھ رہا تھا۔ تقریباً 1.5 گھنٹے کے بعد رات کے 3:30 بج چکے تھے۔ میں نے اپنی بہن کی طرف اٹریکٹ ہو کر دیکھا تو وہ بالکل گہری نیند میں ہی سو چکی تھی۔ پھر میں نے سوچا کہ یہ اچھا موقع ہے، میں اٹھا اور اس کے کانوں کے ساتھ ہی جا کر بیٹھ گیا۔ میرا دل اب تیزی سے دھڑک رہا تھا اور مجھے ڈر بھی لگ رہا تھا کہ کہیں میری بہن اٹھ کر شور نہ کر دے، لیکن پھر میں دل کو تسلی دیتے ہوئے اس کے قریب ہونے کی کوشش کرنے لگا۔ اس کی سانسوں کی آواز مجھے اب صاف واضح سنائی دے رہی تھی اور میں اس کی دھڑکن کو غور سے سن رہا تھا جو بہت بھاری لگ رہی تھی۔ آج پہلی بار یہ منظر میں نے اپنی آنکھوں سے ہی دیکھا تھا، لیکن اب میرے لیے خود کو روکنا بالکل مشکل ہو پا رہا تھا۔ میں نے جیسے ہی اس کے دل کی دھڑکنوں پر لگایا تو میری بہن نادیہ نے ایک دم سے آنکھیں کھولی۔ آنکھیں کھول کے مجھے دیکھا۔ اس نے جیسے ہی مجھے دیکھا میں ڈر گیا اور میں وہاں سے اٹھنے لگا۔ میری بہن ندا نے میرا ہاتھ پکڑ لیا، مجھے کہنے لگی کہ دانش بھائی اتنی رات کو آپ میرے ہی بیڈ پہ کیا کر رہے ہیں؟ تبھی میں نے بات کو گھماتے ہوئے اسے شارٹ میں ہی بولنے لگا۔ اسے کہا کہ بس کچھ نہیں، مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے تم نے مجھے آواز دی ہے، لیکن جب میں نے تمہیں آ کر دیکھا تو تم گہری نیند میں سو رہی تھی، اسی لیے میں یہاں سے واپس جا رہا تھا۔ نادا مجھے کہنے لگی کہ نہیں بھائی،
مجھے سچ سچ بتاؤ، آخر بات کیا ہے؟ میں بالکل گہری ہی نیند میں سو رہی تھی تو میں نے تمہیں آواز کیسے دے سکتی ہوں؟ میں نے اس سے کہا کہ نادیہ، مجھ سے کچھ غلط فہمی ہو گئی ہے۔ تبھی نادیہ مجھ سے کہنے لگی کہ بھائی، آئندہ سے ایسی غلط فہمی بالکل بھی نہیں کرنا، ورنہ میں گھر میں سب کو ہی بتا دوں گی آپ کے دل میں کیا چل رہا ہے۔ پھر میں نے اپنا لہجہ ایک دم سے بدل کیا اور غصے میں پوری آواز میں اسے کہنے لگا کہ کیا مطلب ہے تمہارا نادیہ؟ تم کیا کہنا چاہتی ہو؟ ذرا کھل کر مجھے سمجھاؤ، مجھے سمجھ نہیں آ رہی۔ وہ مجھ سے کہنے لگی کہ بھائی، آپ کو سب سمجھ آ رہی ہے اور میں آپ کو یہ آخری وارننگ دے رہی ہوں، دوبارہ ایسا مت کرنا۔ میں نے پھر اپنی آواز تھوڑی اونچی کر لی۔ میں نے کہا کیا نادیہ، تمہاری ہمت کیسے ہوئی؟ میں تمہارا بڑا بھائی ہوں، تم میرے بارے میں ایسے کیسے سوچ سکتی ہو؟ میں اس لیے اس پہ ویسا ہی غصہ کر رہا تھا کہ آئندہ جب بھی میں ایسا کام کروں تو وہ یہ میرا راز کسی کو بھی نہ بتائے، اسی لیے میں اسے ڈرانے کی کوشش ہی کر رہا تھا۔ میں نے کہا نادیہ، تم ایک کام کرو، چلو ابھی تم جاؤ اور امی کو بلا کر لاؤ، ابھی میرے سامنے ہی یہ بات امی کو بتاؤ۔ میں تو بس جسٹ وہاں پہ آیا تھا تمہیں دیکھنے کے لیے، اور تم بھلائی کا مجھے یہ صلہ دے رہی ہو۔ جب میری آواز تھوڑی اونچی ہوئی تو نادیہ گھبرانے لگی، پھر مجھے کہنے لگی کہ بھائی، میں کچھ اور ہی سوچ رہی تھی، شاید آپ میرے ساتھ ہی۔ میں نے کہا کہ ہاں، رک کیوں گئی ہو؟ بولو، کیا میں تمہارے ساتھ؟ تو نادیہ کہنے لگی کہ کچھ نہیں، بس بھائی، بس میں تھوڑا، اگر میں نے کچھ غلط تمہیں بول دیا ہو تو میں معافی چاہتی ہوں۔ میں نے کہا نہیں نادیہ، میں تمہیں اس کی سزا دوں گا، میں آخر خود ہی امی سے بات کروں گا کہ تمہارا کہیں چکر چل رہا ہے جو تم مجھے ایسے الزام لگا رہی ہو۔ آخر کوئی ایسی بات ہے تم مجھے سیدھے سیدھے کیوں نہیں بتا دیتی؟ ایسے گھما پھرا کے بات کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ نادیہ مجھے کہنے لگی کہ بھائی، بس آپ جا کر سو جائیں، مجھے سونے دے، میں اب اس بارے میں کوئی بات نہیں کرنا چاہتی ہوں۔ جیسے ہی میں نے سوچا تھا بالکل ویسا ہی ہوا۔ نادیہ گھبرا گئی تھی اور پھر اس نے کسی کو بھی نہیں بتایا، میری بات کا جواب بھی نہ دے پا رہی تھی۔ وہ بھی چادر منہ پر تھان کے سو گئی اور میں بھی واپس صوفے پر ہی آ کر سو گیا۔ تبھی میری آنکھ لگ گئی۔ صبح کے جب 10 بجے تو میری آنکھ کھلی، میں نے دیکھا کہ نادیہ اپنے بیڈ پر نہیں سو رہی تھی اور مجھے باہر ٹی وی لانچ میں ہی باتوں کی آواز آ رہی تھی، جیسے گھر والے سب ایک ہی ٹیبل پہ بیٹھے ہوئے تھے۔ پھر میں اٹھا اور باہر آیا، یہ دیکھا میری امی کچن میں ہی ناشتہ بنا رہی تھی، لیکن نادیہ میری کزن کے شوہر کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی اور میری کزن اپنے ہی کمرے میں تھی۔ پھر میں سیدھا ہی امی کے پاس ہی کچن میں ہی چلا گیا۔ میں نے کہا امی، یہ نادیہ کب جاگی ہے؟ یہ تو 12 بجے اٹھتی ہے۔ نادیہ کو آج اس طرح سے کیا ہوا؟ یہ اتنا صبح صبح کیسے جاگی ہوئی ہے؟ تو میری امی بھی کہنے لگی کہ بس ایسے ہی، پھر میں تمہارے کزن والوں کو ہی اٹھانے جا رہی ہوں، اس کا شوہر تو جاگ رہا ہے اور تمہاری کزن فریش ہونے اس کا شوہر تو جاگ رہا ہے اور تمہاری کزن فریش ہونے گئی ہے، وہ بھی آنے ہی والی ہوگی، تم بھی جاؤ اور فریش ہو کر آ جاؤ، میں تمہارے لیے بھی ناشتہ لگا دیتی ہوں۔ میں نے اپنی بہن کو اس طرح سے دیکھا، وہ بالکل میرے کزن کے ساتھ لگ کر ایک ہی صوفے پر ہی بیٹھی ہوئی تھی اور پتہ نہیں وہ کس بارے میں باتیں کر رہے تھے۔ مجھے ان کی آواز تو نہیں آ رہی تھی، لیکن میں نے نادیہ کے چہرے پر دیکھا تھا، وہ بالکل ہی کھلا کھلا اور خوش لگ رہی تھی۔ مجھے اپنی بہن پر شک ہونے لگا تھا، آخر اسے کیا ہوا؟ جس طرح سے میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ میری کزن کا شوہر تھوڑا دکھنے میں ہینسم اور خوبصورت لگتا تھا۔ میری امی کی حرکتیں بھی کچھ ایسی ہی لگ رہی تھی جیسے وہ اس میں اب دلچسپی رکھتی ہو۔ اور آج میری بہن کا لیکن آج تو میں نے اپنی بہن کو نوٹ بھی کیا، کچھ بدلی بدلی سی لگ رہی تھی۔ اتنے میں میں سوچنے لگا کہ کیا ہو جائے اتنے میں میں سوچنے لگا میں نے کہا جاؤں میں فریش ہونے کے لیے۔ اتنے میں سوچنے لگا تبھی میں فریش ہونے کے لیے ہی
इतने में मैं सोचने लगा कि मैं कहाँ जाऊं फ्रेश होने के लिए। अपनी बहन मैं अपने कमरे में जाऊं या फिर मैं अपनी बहन के कमरे में। ऊपर मैंने देखा कि मेरी कजन कमरे से निकल के आ रही थी, जिसके बाल गीले थे। शायद वो अभी अभी नहा कर आ रही थी। उसे आते हुए मैं उसे ही देख उसे आते हुए मैं उसे ही देखा तो मैं पागल ही रह गया। वो इतना खूबसूरत थी। मैंने उसे कभी ऐसे नहीं देखा था। मैंने उसके मैंने उसकी दोनों ढोलकों को देखा तो जो मुझे अभी ऐसा ही लग रहा था, और ये तो नाजा से भी बहुत बड़े लग रहे थे। फिर मैंने सोचा कि वाह क्या किस्मत है। फिर मैंने दिल में सोचा कि वाह क्या किस्मत है ना हमजा भाई की। मेरी कजन के शोहर का नाम अमजद भाई था। फैमिली में ताल वो सिंधी फैमिली में से ताल्लुक रखता था। इसका अब्बू सिंध का वडेरा था। अमजद ने मेरी कजन से शादी घर वालों की रजा अमजद ने मेरी कजन अमजद भाई ने मेरी कजन से शादी घर वालों की बगैर रजामंदी से की थी। मेरी फुप्पो वाले तो राजी थे, क्यों ना कि वो अमीर और खूब मे- मेरे फुप्पो वाले तो राजी थे, क्यों ना कि वो अमीर और खूबसूरत थे। लेकिन अब अमजद भाई को इस घर वाले अपना ही लेकिन अब अमजद भाई को उसके घर वाले अपने ही घर नहीं आने दे रहे थे। उन्होंने ताल्लुक ही तोड़ लिया था। लेकिन मैंने ये भी सुना था कि अमजद कह रहा था कि मैं अपने बाप से ही अपनी जायदाद का हिस्सा लेकर ही रहूंगा। आखिर फिर आखिर फिर मैं चला गया फ्रेश होने के लिए, और फ्रेश होकर मैं आया तो मैं अम्मी से आखिर मैं फ्रेश होने के लिए ही चला गया तो अम्मी ने जब तक नाश्ता भी बना लिया था, और हम सब एक ही टेबल पर बैठ के नाश्ता कर रहे थे। तभी इतने में मैं अमजद भाई से मुखातिब हुआ। मुझे कहने लगा कि मुझे कहने लगा कि दानिश भाई, क्या तुम्हारा कोई वकील जानने वाला है, वो भी वकील अच्छा हो और काबिल हो। मुझे यार अपने बाप पर केस करना है। मैंने जब तुम्हारी कजन से ही शादी की है, वो तो यार मुझसे नाराज ही हो वो तो यार मुझ वो तो यार मुझसे मिलना ही नहीं चाहते। हालांकि मैं तो 3 दफा भी गया हूँ। मेरे घर वालों ने इस तरह से मुझे डांट कर भगा दिया, और मैं भी बोल कर आया हूँ कि मेरी जायदाद का और मैं भी उन्हें बोल कर आया था कि मैं भी अपनी जायदाद का हिस्सा लूंगा। तो मेरे अब्बू कहने लगे कि मैं भी जब तक जिंदा हूँ मैं तुम्हें एक फूटी कोड़ी भी नहीं दूंगा। मैंने इसे कहा कि मैंने उससे कहा कि यार अमजद भाई, वकील तो मिल जाएगा, लेकिन यार कोर्ट कचहरी के चक्कर लंबे मसले होते हैं। तुम ऐसा करो, सिंध में ही किसी से बात करो, एक जगरा ही बैठा लो। तुम कहो तो मैं तुम कहो तो मैं बात चलाऊं। क्यों ना कि मेरी वालदा का खानदान भी बहुत ही बड़ा राइस खानदान था। फिर वो मुझे कहने लगा कि हाँ यार, मैंने भी यही सुना है, तुम्हारे मामू वाले बहुत अमीर लोग और पावरफुल है। तुम क्यों ना उनसे बात कर लो। मैंने कहा ठीक है, मैं उनसे बात कर लेता हूँ। जब मेरे मामू जब मेरी अम्मी आई तो मैंने उससे कहा कि अम्मी, अमजद भाई मुझे इस तरह से बता रहे थे, क्यों ना आप मामू से बात करें और उधर ही सिम में एक वडेरे से बात करें, और इनको इनकी जमीन का हिस्सा भी मिल जाए, जिस वजह से ये बेचारे दर पदर ऐसे भटक रहे हैं। क्यों ना इनका एक अपना घर हो जाए। तभी मेरी अम्मी कहने लगी कि हाँ हाँ, मैं अपने भाई से जरूर बात करूंगी इस बारे में। और तुम मुझे बताओ, तुम्हारे अब्बू क्या करते हैं। उसने कहा कि मेरे अब्बू वहां के जिम्मेदार और वडेरे हैं। तो मेरी बहन कहने लगी कि बस ठीक है, समझो तुम्हारा मसला हल हो गया है। क्यों ना कि मेरे भाई भी सिंध के बड़े वडेरे हैं, और वो उनकी बात जरूर मान लेंगे। मैं ये कहकर मैं चला आया। फिर अमजद भाई ने मुझे आवाज दी कि यार रुको, मैं और तुम बाहर चलते हैं, और मुझे तुम यहाँ के बारे में कुछ बताओ। मैं नया हूं ना। तो मैंने कहा ठीक है यार, बस मैं थोड़ी देर में आता हूँ। फिर हम निकलते हैं। आज मैं तुम्हें अपने दोस्तों के पास ले जाता हूँ, और वहीं पर बैठ के कुछ देर गपशप करेंगे। उसके बाद हम वापसी आ जाएंगे। तो अमजद भाई कहने लगा कि ठीक है यार,
वैसे भी मैं घर पे क्या करूंगा और मैं बोर हो जाऊंगा। तभी मेरी अम्मी कहने लगी कि नहीं नहीं अमजद बेटा, ऐसी बात नहीं है। तुम इतने दिनों के बाद आए हो, तुम चाहो तो थोड़ी देर हमारे साथ बैठ जाओ और गपशप कर लो, और मुझे कुछ हाल वाल भी दे दो कि ये सारी वकूआ किस तरह से हुआ है, ताकि मैं भी अपने भाई से बात करूं। अम्मी की ये बात सुनकर मुझे समझ आ गई थी कि अम्मी के दिल में क्या चल रहा है। तभी मैंने कहा कि ठीक है अमजद भाई, अगर तुम चाहो तो तुम यहीं पर बैठ सकते हो। तभी वो कहने लगा नहीं यार चलते हैं, फिर मैं आके रात को ही आपको सारी सिचुएशन बता दूंगा। तभी मैंने गाड़ी निकाली और वो मेरे साथ चला आया। हम लोगों ने एक अच्छे से रेस्टोरेंट पे गए और वहां पर हम लोगों ने डिनर किया। तभी मैंने एक दोस्त को कॉल किया। मैंने कहा कि यार एक मेरा जानने वाला आया है, तो क्यों ना हम उससे भी मिल लेते हैं। तो वो कहने लगा कि ठीक है यार, तुम इसे मेरी बैठक पे ले आओ। मैंने कहा नहीं यार, बैठक पे मुनासिब नहीं रहेगा। तुम एक काम करो, मैं तुम्हें एड्रेस भेजता हूँ, तुम इस होटल पे आ जाओ और यहीं पर बैठ के हम गपशप भी लगा लेंगे। तो वो कहने लगा कि ठीक है। हमने थोड़ी देर मिलकर बातें की, जब तक वो भी आ गया। वो अमजद भाई से मिला और खुश हो गया, क्यों ना कि अमजद भाई इतना नरम और प्यारे लहजे से बात करते थे। जो भी उससे मुखातिब होता तो वो उसका दीवाना ही हो जाता। अमजद भाई की बातों में कुछ ऐसा ही जादू था। तभी ऐसे करते करते रात गहरी हो गई। रात के तकरीबन 10 बज गए। फिर अमजद भाई को मैंने कहा अमजद भाई, अब यह रात काफी हो गई है, अब शायद हमें चलना चाहिए, और घर वाले भी हमारा ही इंतजार कर रहे होंगे। तो वो कहने लगा कि हाँ यार, देर तो काफी हो गई है, चलो हम जल्दी से घर चलते हैं। फिर रास्ते में अमजद भाई ने एक अच्छी सी चिकन ऑर्डर किया, वो लेकर हम घर वापसी आ गए। जब हम घर वापसी पहुंचे तो मैंने देखा टीवी लॉन्च में मेरी अम्मी और मेरी कजन हमारा ही इंतजार कर रहे थे। मेरी कजन मुझे देखकर कहने लगी कि तुम लोगों ने इतना देर क्यों कर दी। तभी मेरी अमजद तभी मेरी अम्मी अमजद भाई से कहने लगी कि आपने इतना देर क्यों कर दी। जब मैंने ये आपका लफ्ज सुना तो मेरे रोंगटे ही खड़े हो गए, क्यों ना कि आपका तो लफ्ज एक मियाँ बीवी ही के दरमियान ही होता है। तो मेरी अम्मी इतने नरम लहजे से उसे आप क्यों कह रही थी। बिल आखिर मैंने उसकी बात पर गौर नहीं किया, मैं भी वहीं बैठ गया और हम दोनों तभी हम लोगों ने थोड़ी देर मिलकर बातें की। मैंने कहा अमजद भाई मुझे नींद आ रही है, मैं जा रहा हूँ कमरे में सोने, क्यों ना कि मेरा तो आज कुछ मकसद ही और था जो उस दिन अधूरा रह गया था, मैं उसे पूरा ही करना चाहता था। आज तो मैं फुल प्लानिंग और तैयारी के साथ ही अपना काम करूंगा और इस बात का किसी को पता भी नहीं चलेगा। कल तो वो बड़ी होशियार बन रही थी, लेकिन आज तो वो वैसे भी मुझसे डरी हुई है और मैं उसे जो बोलूंगा वो मान जाएगी। फिर उसी तरह से मैंने चादर उठाई और सोने का नाटक करने लगा। कुछ ही देर बाद मेरी बहन भी आ गई। उसने कल की तरह लाइट ऑफ की और अपने कानों में हैंड फ्री लगाकर थोड़ी देर मोबाइल चलने लगी। अब मैं यही सोच रहा था कि कब ये मोबाइल से फारिग होगी और सो जाएगी। ये जैसे ही गहरी नींद में जाएगी तो मैं अपना वो मकसद और काम पूरा करूंगा। लेकिन ये थोड़ा नामुमकिन था, क्यों ना कि वो तो एक इंडियन मूवी ही देख रही थी जो कम से कम 2 से ढाई घंटे की थी, और वैसे भी रात के 2 बज चुके थे। अब मैंने सोचा कि मैं इसे किस तरह से कहूँ कि तुम जल्दी से सो जाओ। तो मैंने उसे कहा नादिया, तुम्हें अभी तक नींद नहीं आ रही। तो वो कहने लगी कि नहीं भाई, बस ये थोड़ी सी फिल्म देख लूं, उसके बाद मैं सो जाऊंगी। मेरी दोस्त ने इस फिल्म की काफी तारीफें की हैं और वो भी इसे देख चुकी है। मैंने कहा ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्जी हो, बहरहाल ये फिल्म देखकर तुम जल्दी सो जाना, क्यों ना कि सुबह भी तुम जल्दी उठती हो, और ऐसे चलता रहा तो तुम बीमार हो जाओगी। वो कहने लगी कि ठीक है भाई, मैं ये थोड़ी सी देखकर मैं सो जाऊंगी। फिर वो फिर वो अपने मोबाइल में ही मगन हो गई। अब मेरा बड़ी मुश्किल से ही गुजारा चल रहा था। मैं कभी इधर करवटें लेता तो कभी इधर, क्यों ना कि टाइम बहुत ही स्लो से गुजर रहा था। तभी मैं उठा और लाइट ऑन की। मैंने अपना मोबाइल चार्ज से उठाया और हैंड फ्री लगाकर मैं चलाने लगा। मेरी बहन कहने लगी कि भाई क्या हुआ, आपकी तबीयत तो ठीक है ना, आपको नींद क्यों नहीं आ रही। मैंने कहा नहीं छोटी, ऐसी कोई बात नहीं है,
बस मुझे नींद नहीं आ रही थी, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं थोड़ी देर टाइम पास कर लूं और मोबाइल चला लूं। तो वो कहने लगी कि हाँ हाँ ठीक है भाई, जैसे आपकी मर्जी। फिर मैंने अपने कानों में हैंड फ्री लगाई और मोबाइल चलाने ही बैठ गया। अब मेरा तो मकसद कुछ और ही था। अब तो मैं बस इंतजार ही कर रहा था। फिर थोड़ी देर बाद उसने कहा कि भाई अब लाइट बंद कर दो, मुझे नींद आने वाली है। मैंने कहा क्या हुआ छोटी, तुम फिल्म नहीं देख रही? तो वो कहने लगी कि नहीं भाई, सुबह मुझे सवेरे उठना होता है और वैसे भी घर पे मेहमान आए हुए हैं, तो घर के बहुत सारे काम होते हैं जो अम्मी से अकेले नहीं हो पाते। और कल अमजद भाई और अम्मी वैसे भी कहीं जरूरी काम से जाने वाले हैं। ये सुनकर मैं हैरान हो गया। मैंने कहा कि वो दोनों कहाँ जाने वाले हैं? तो उसने कहा कि वो कल बता रहे थे ना कि उसने अपने अब्बू से जमीन लेनी है। तो उसी सिलसिले में अम्मी का एक अम्मी की एक दोस्त है, उसका शोहर भी वकील है। वो थोड़ी देर उससे गपशप करेंगे और उससे मशवरा करेंगे। मैंने कहा चलें ठीक है, तुम सो जाओ और मैं भी थोड़ी देर मोबाइल चलाकर सो जाऊंगा। जब मैंने देखा कि अब 1 घंटा बीत गया है, फिर मैंने सोचा कि अब ये गहरी नींद में होगी। तभी मैं वहां से उठा और करीब हो गया। जब मैंने नोट किया कि मेरी धड़कन बहुत तेजी से चल रही थी। पहले तो मैंने सोचा कि अपना काम पूरा कर लेता हूँ, किसी को क्या पता चलेगा। फिर मैं डरने लगा, अगर उस दिन की तरह ये जाग गई तो इस बार तो आफत ही मच जाएगी। मैंने सोचा कि मैं कुछ और ही तरतीब आजमाता हूँ। फिर मैंने हल्का सा शोर किया, वो नहीं उठी। मैंने 2 से 3 मरतबा शोर किया, लेकिन वो नहीं उठी। मुझे अब पक हो गया था कि वो अब गहरी नींद में सो गई है। तभी मैंने लाइट ऑफ की और मैं उधर ही वो काम करने लगा। मैंने जैसे ही अपने जैक निकाल कर निशाने पे रखा तो वो जाग गई और वो कहने लगी कि भाई ये तुम क्या कर रहे हो? मैंने कहा छोटी, अब जो होना था वो तो हो गया है, लिहाजा अब तुम भी इसे बर्दाश्त करो और ये जिस तरह से चल रहा है इसे चलने दो, वरना मैं अम्मी से तुम्हारी वो बातें करूंगा कि तुम सोचती ही रह जाओगी। और हाँ, मैंने उसे झूठ बोला कि मैं एक